अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर शो। आज हम अपने पप्पू भाई से एक बहुत ही मज़ाहिया सवाल पूछते हैं कि ये 30 माह खान कौन था, इसकी क्या हकीकत है। बताइए फिर पप्पू भाई, आप हमें 30 माह खान के बारे में। बहुत शुक्रिया, आपने मुझे अपने शो में मदऊ किया। इसलिए 30 माह खान की कहानी थोड़ी सी बहुत ही मज़ाहिया है। 30 माह खान असल में बेसिकली ये ज़ात का एक धोबी था, जुला था, और ये लोगों के कपड़े बुनता था, धोता था। गरीब बंदा था। इसकी अल्लाह अल्लाह करके शादी हुई तो इसके चूल्हा घर में जलने लगा। एक दिन ये काम से, गर्मियों का मौसम था, थका हुआ आया। इसकी बेगम ने रोटी पकाई, घी गरम किया और उसमें शक्कर डाल करके अपने दूल्हा मियाँ साहब के सामने पेश की। इसने खाना खाया। इसके हाथ घी और शक्कर से गीले थे। इसने अपने बाजू के ऊपर वो हाथ पूंछ करके मल करके ये वहीं पर सो गया। कमर सीधी की, गर्मियों का मौसम था और इसके बाजू के ऊपर शक्कर और घी था, तो इसके बाजू के ऊपर मच्छरों ने जलगार कर दी। इसको सोने में उन्होंने एक सेकंड भी आराम ना आने दिया। तो ये जुला जो है तंग हुआ और इसने एक हाथ मारा और इसने 30 मक्खियां मार दी। जब गिनती की 30 निकली और ये बड़ा सर ऊंचा करके अपनी नई नवेली दुल्हन के पास आया और उसे बड़े फख्र से कहता है, देखती हो मैंने एक ही बार में दुश्मन की मार दिए, 30 दुश्मन मार दिए, उनको ढेर कर दिया। आज के बाद तुम मुझे अब जुला करके नहीं बुलाना, तुम्हें अब मुझे 30 माह खान कह करके बुलाना है। बेगम ने कहा, मैं तो तुम्हें 30 माह खान कह करके बुला लूंगी, लेकिन ये जो लोग हैं गाँव वाले, ये तो तुम्हें 7 नस्लों से पहचानते हैं, ये तुम्हें खान कैसे मानेंगे, ये तो खान करके नहीं बुलाएंगे। तो फिर कहते हैं, चलो हम इस तरह करते हैं, हम ये गांव छोड़ करके कहीं दूर जाते हैं जहाँ मुझे कोई जुला से धोबी के नाम से न पहचाने। हम वहां जाकर के अपनी पहचान 30 माह खान के नाम से करेंगे। तो निकल गए, दूर दराज जाकर के एक जगह पे पहुंचे, एक रियासत थी राजे की। वहाँ एक शहर में रुके तो इस अब जुला जो था 30 माह खान, इसने मुलाजमत के लिए बाहर निकला। तो इत्तेफाकन ऐसा हुआ कि जो राजा था उसको फौज में उसकी भर्ती जारी थी। वो जो आगे द्रोहा खड़ा हुआ था, जब 30 माह खान वहां पहुंचा, उसने पूछा, तेरा क्या नाम है? कहता है, मेरा नाम 30 माह खान। तो वो द्रोहे ने जा करके अंदर राजे को बोला कि राजा साहब, बाहर एक ऐसा बंदा आया कि जिसका नाम 30 माह खान है, यानी कहता है मैं एक ही बार में 30 दुश्मनों को ढेर कर देता हूँ, ऐसा बंदा है। तो राजा बड़ा मुतासर हुआ, उसे फौज में रख दिया। जब वो फौज में उसका इंटरव्यू लिया गया अपनी उसमें दरबार में, तो उसको बड़े तकरीम की गई कि एक ही बार में ये 30 दुश्मन ढेर कर देता है। उसके बड़ा अदब किया गया। तो बाकी जो दरबारी थे, जो राजा के जो बाकी वजीर थे, वो बड़े आसुद बने, उसके साथ जलन उन्हें हुई कि यार ये इसको बड़ी तकरीम दे रहा है, इतने पुराने हैं। तो अब उनमें से एक बंदा शातिर था पुराने दरबारियों में। उसने कहा कि साथ वाले गाँव में ऑलरेडी जो 7 चोर है, वो जो भी उधर जाता है पहाड़ियों के दरमियान उसको कत्ल कर देते, माल छीन लेते हैं। तो वो 7 है, ये 30 को एक दफा मारता है, तो लिहाजा इसको वहां पर भेजा जाए, ये वहां जाकर के उन दुश्मनों को, जो चोर है, डाकू है, उनको ये मार के आ जाए, जान छुड़ाए हमारी। तो बादशाह ने, उसके राजा ने उसके जिम्मे ये काम लगा दिया। 30 माह खान भागता हुआ बेगम के पास आया, कहता है, बेगम चल भाग, यहाँ से जाए, यहाँ तो मेरी जान के लाने पड़ गए। बेगम ने पूछा, क्या? कहता है, जो राजा है उसने कह दिया कि 7 जो दुश्मन है, डाकू है, उनको तूने मार के आना है। तो डाकू ऐसे जो बंदा वहां जाता है उसे कत्ल कर देते हैं और माल छीन लेते हैं। बेगम उसकी बड़ी होशियार थी, उसने कहा कोई मसला नहीं, एक गठड़ी बांध के देती हूँ और साथ में ये आपको पराठे बना करके देती हूँ, और पराठे में जार के बना दूंगी, मीठे पराठे और जार वाले, और तू गठड़ी लेकर के जा, और जो ही तू देखे तेरी तरफ चोर आ रहे, डाकू आ रहे, तू गठड़ी छोड़ के भाग जाना और छुप करके फिर देखना कि वो क्या कर। ऐसा ही हुआ, जब वो उस पहाड़ियों के दरमियान गया, डाकू उसकी तरफ आए, वो गठरी छोड़ के भाग गया और दरख्तों के पीछे छुप गया। छुप करके अब देखता है ये क्या करेंगे। उन्होंने देखा उसके अंदर माल था, माल बांटा आपस में, और अब जब उन्होंने ताजे ताजे मीठे मीठे पराठे देखे, उन्हें भूख लग गई। डाकू ने कहा, चलो जी अब हम पराठे खाते हैं। उन्होंने पराठे खाए, वो साथ के साथ वो मर गए, क्यों? जहर वाले पराठे थे। अब वो 30 माह खान ने उन 7 के हथियार लिए, माल लिया, ला करके राजा को बोल दिया, राजा के सामने पेश किया, लो जी मैं 7 डाकू मार के आ गया। अब बादशाह ने गिना तो हथियार तो 7 थे, 8वां तो बंदे का हथियार नहीं था। बादशाह ने जब हथियार गिने
بادشاہ نے کہا، راجا جو تھا اس نے کہا کہ اس میں تو 7 بندوں کے ہتھیار ہے، تیسمار خان تیرا کا ہے؟ تو تیسمار خان نے شوخی ماری، سر اونچا کیا، کہتا ہے جی ہو جی میں 30 دشمن تو ایک وار سے مار دیتا ہوں، یہ 7 جو ڈاکو ہیں میرے لیے مارنا کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے، اس کے لیے مجھے ہتھیار نہیں چاہیے، میرے ہاتھ ہی کافی ہے۔ تو وہ درباری جو تھے اب اور جیلس ہوئے، انہوں نے کہا یار یہ لو، اس کو تو اب اور انعام سے راجا نواز رہا ہے۔ انہوں نے کہا جی ساتھ والے ایک اور گاؤں میں ادھر آدم خور شیر آیا ہوا ہے اور اس نے پورا گاؤں خالی کر دیا، اور اس بندے کو وہاں پر بھیجا جائے، اب گاؤں پہنچایا جائے، اور یہ وہاں جا کر کے جو آدم خور شیر ہے ایسے یہ مار کر کے آئے، واپس آئے، تیسمار خان کی جاب لگ گئی۔ تیسمار خان بھاگتا ہوا بیگم کے پاس آیا، اب اور جان کے لانے پڑ گئے۔ بیگم نے کہا کوئی بات نہیں، چلو ہم چلتے ہیں۔ اب ان کو وہاں حویلی میں پہنچایا گیا، گاؤں میں وزیروں کے ساتھ، سپاہیوں کے ساتھ، تیسمار خان کو وہاں چھوڑ کر کے آگے۔ اتفاقاً ایسا ہوا جس کمرے میں یہ رکے جہاں شیر آتا تھا، رات کو بارش شروع ہوگی، موسلادھار بارش۔ اب انہوں نے دیکھا مغرب کے بعد شیر آ گیا، شیر آ کر کے سین میں بیٹھ گیا۔ تو بیگم کو کہتا ہے تیسمار خان مجھے تلوار دو، میں شیر کی بوٹیاں کر دوں۔ شیر اپنی جگہ سے ہلا نہیں، بس سے مس نہیں ہوا، کہتا ہے ایسے تو میں 1000 شیر مار دوں ایک اپنی تلوار سے، تو لیکن ایک مجھے ڈر ہے، یہ جو ٹپکا ہے نا، ٹپکا اوپر سے جو مکان ہے وہ ٹپک رہا تھا بارش کی وجہ سے، یہ ٹپکا جو ہے نا، مجھے یہ ڈر ہے کہ میں باہر جاؤں تو یہ شیر کو نہ کھا دے۔ کیوں؟ یہ ٹپکے نے تو ایسے کئی ہزاروں شیر پہلے کھا لیے، تو یہ ٹپکا اس شیر کو نہ کھا جائے، اس سے پہلے میں اس کے ٹوٹے کر دوں۔ ساتھ ایک اور کمرہ تھا، شیر نے سنا پتہ نہیں ٹپکا کیا بلا ہے، شیر بھاگ کے دوسرے کمرے میں چلا گیا اپنے آپ کو ٹپکے سے بچانے میں۔ اب جو تیسمار خان نے دیکھا کہ یہ ٹپکے سے بھاگ کے دوسرے کمرے میں گیا، وہ فوراً بھاگا اور اسے جا کر کے دروازہ بند کیا اور راجے کو پیغام بھیجا میں نے شیر کو پکڑ لیا اور شیر ابھی اندر میں نے بند کر دیا۔ راجا کے سپاہی آئے، انہوں نے دیکھا کہ کئی شیر بند ہے، راجا خود بھی آیا دیکھنے کے لیے، شیر پکڑ لیا۔ اس نے اس سے پوچھا کہ یار تیرے پاس ہتھیار نہیں ہے، یہ تو نے اسے کیسے پکڑا؟ اور جو اپنی تیسمار خان نے مونچھوں کو تاؤ دیا اور کہتا ہے کہ یہ تو میں یہ شیر، اس کو تو میں دونوں کانوں سے اٹھایا، کاندھے پہ رکھا اور اندر بند کر دیا، اس کے لیے مجھے کسی ہتھیار کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ راجا نے حکم دیا کہ شیر کو پنجرے میں بند کیا جائے اور تیسمار خان کو اپنی 7 والی پالکی میں بٹھایا، بڑے ادب و احترام سے بڑا اس کے استقبال کے ذریعے سے واپس شہر لے گیا۔ جب وہاں گیا تو راجا نے اس کا عہدہ بڑھا دیا کہ اب یہ فوج میں اس کو فوج کا سپہ سالار بنایا جائے۔ تو کہانی سے یہ سبق ملتا ہے کہ اگر آپ کے پیچھے عقل مند عورت ہو تو آپ دنیا کے تیسمار خان بھی بن جاتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ، آپ کے آنے کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اتنی اچھی کہانی سنائی۔ انشاءاللہ ہم آپ کو دوبارہ مدعو کریں گے، آپ آئیں اور ہمیں ایسی اچھی کہانیاں سنائیں۔